अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक जालिम बाप ने अपनी ही बेटी से शादी कर ली। उसके बाद उस बाप पर अल्लाह ताला का ऐसा अजाब नाजिल हुआ जिसको जान कर के आपकी रूह कांप जाएगी और आप बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएंगे। इसलिए आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है। आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, बस आप मेहरबानी करके इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देख लीजिए। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम आपको ये बता दें, ये जो वाक़या है जो हम आपको बताने जा रहे हैं, ये कोई कहानी, किस्सा या मंथन नहीं है, बल्कि ये एक सच्चा वाक़या है जो पाकिस्तान के झेलम ज़िले अदराना गांव में पेश आया। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में कुछ ऐसे बदनसीब लोग होते हैं जो ऐसी शर्मनाक हरकत कर जाते हैं जिनकी वजह से पूरी इंसानियत शर्मसार हो जाती है, यानी कि पूरी इंसानियत शर्म कर रही होती है। प्यारे दोस्तों, आप सभी को मालूम है इस दुनिया में बाप और बेटी का रिश्ता कैसा होता है। एक बाप अपनी बेटी का मुहाफिज होता है। एक लड़की, एक औरत, वो दुनिया में किसी मर्द पर सबसे ज़्यादा भरोसा करती है तो वो होता है उसका बाप। एक लड़की इस दुनिया में जिसको सबसे ज़्यादा चाहती है वो होता है उसका बाप। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान के अदराना गांव में रहने वाली एक माँ ने ये सच्चा वाक़या बयान किया है। वो माँ कहती है, मेरा शौहर बहुत अय्यास किस्म का था, एक जालिम शख्स था। वो दिन भर शराब पीने में लगा रहता। उसको ना घर की परवाह थी और ना ही हमारी। वो काम भी कुछ नहीं करता, बल्कि वो हम सब पर जुल्म किया करता था। मैं अपने 2 बेटों और एक बेटी के साथ घर में रहती थी। मेरा शौहर एक तो कुछ कमाता नहीं था और हमारे पैसे को ले जाकर शराब पीता था और जुआ खेलता था। इसलिए हमारे लिए घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा था। हम दिन भर काम कर रहे होते, 2 वक्त की रोटी को बड़ी मुश्किल से कमा कर लाते और ऊपर से मेरा शौहर रात को कुछ शराबी दोस्त को ला करके हमारे घर में बैठा देता था। एक बार ऐसा हुआ, हम रोज की तरह अपने काम पर चले गए। मेरी बेटी अकेली थी। उस वक्त मेरा शराबी शौहर अपने दोस्त के साथ घर में आया। घर में आने के बाद मेरी बेटी को आवाज़ लगाने लगा। मेरी बेटी उन लोगों के पास नहीं जाना चाहती थी, मगर मेरा शौहर गुस्से से चीख कर उसको आवाज़ लगाना शुरू कर दिया, जिससे डर करके मेरी बेटी उसके पास चली गई। अपनी बेटी को सामने देख करके बाप कहने लगा, हमें जोर की भूख लगी है, हमारे लिए खाना बना कर लाओ। मेरी बेटी डर कर रसोई घर में गई और खाना बनाने लगी। फिर जब खाना तैयार हो गया तो मेरी बेटी खाना ले करके उनके सामने पहुंच गई। मेरी बेटी पर जब मेरे शराबी शौहर के दोस्त की नज़र पड़ी तो वो काफ़ी देर तक गौर से मेरी बेटी को देखता रहा। फिर जब वो खाना रख करके वहाँ से चली गई तो मेरे शौहर का शराबी दोस्त कहने लगा, यार तुम्हारी बेटी तो बड़ी खूबसूरत है और जवान भी लगती है। एक बात कहूँ, तुम्हारी बीवी तो दिन भर घर से बाहर रहती है और वो बूढ़ी हो चुकी है और तुम तो अभी एकदम जवान लग रहे हो। क्यों ना तुम अपनी इस बेटी से निकाह कर लो, फिर तुम दोनों मज़े से घर में रहना। दोनों पर उस वक्त शराब का नशा और शैतान गालिब हो चुका था, इसलिए अपने दोस्त की बातें सुनकर मेरे शौहर ने कुछ नहीं कहा और वो नाराज भी नहीं हुआ। उसने जरा भी कुछ भी नहीं कहा कि ये तुम मेरी बेटी के बारे में क्या कह रहे हो, बल्कि वो इस बात को सुनकर के खुश हुआ। उस वक्त एक बाप को इतनी अकल नहीं आई कि उसने अपने शराबी दोस्त को ये नहीं बोला कि तू पागल हो गया है, तू मेरी बेटी के बारे में क्या कह रहा है, तू ऐसा कैसे बोल सकता है, मैं इसका बाप हूँ, मेरा निकाह इसके साथ कैसे हो सकता है। ऐसा कुछ भी मेरे शौहर ने नहीं कहा। उस वक्त मेरे शौहर पर शैतान गालिब हो चुका था और कहने लगा, हाँ यार, तू तो बात बिल्कुल सही कह रहा है।
اگر میں اس کے ساتھ شادی کر لوں گا تو میرے دن اچھے سے گزرنے لگیں گے۔ پھر اتنا کہہ کر کے اپنے دوست کو گھر سے باہر بھیج دیا۔ پیارے دوستو، وہ ماں کہتی ہے کہ اس دوران میری بیٹی گھر میں اپنا کام کر رہی ہوتی ہے اور ان لوگوں کی باتیں سن رہی ہوتی ہے۔ وہ لوگ اپنے کمرے میں بیٹھے تھے اور باتیں کر رہے تھے۔ پھر شام کو جب میں اپنا کام کر کے گھر واپس لوٹی تو اس وقت میرا شوہر گھر پر موجود نہیں تھا۔ پھر رات میں ہم لوگوں نے کھانا کھایا اور سو گئے۔ حالانکہ میری بیٹی نے مجھے رات میں یہ بات نہیں بتائی۔ صبح پھر جب ہم لوگ اپنے کام پر چلے گئے تو میرا شوہر میری بیٹی گھر پر موجود تھے۔ جیسے میرے شوہر نے یہ موقع دیکھا کہ ہم لوگ چلے گئے ہیں تو میرے شوہر نے اپنے شرابی دوست سے کہا کہ ایک قاضی کو لے کر آؤ۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کا دوست ایک قاضی کو لے کر آ گیا۔ قاضی کو کچھ نہیں معلوم تھا، قاضی کو بہت پیسے دے دیے گئے تھے۔ پھر میرے شوہر نے دیکھا کہ میری بیٹی کمرے میں اکیلی ہے تو وہ اس کے کمرے میں گیا اور زبردستی اس کا ہاتھ پکڑ لیا، اس کو باہر لے آیا۔ پھر اس سے کہنے لگا، چپ چاپ رہنا، میں تم سے نکاح کر رہا ہوں، اپنا منہ بند رکھنا اور جا کر کے چپ چاپ قاضی کے سامنے بیٹھ جاؤ اور قاضی تم سے جو بھی کہیں اس کا ہاں میں جواب دینا۔ یہ سن کر کے میری بیٹی چیخنے چلانے لگی اور رونے لگی، مگر گھر میں اس کی باتوں کو سننے والا کوئی موجود نہ تھا۔ پھر زبردستی باپ نے بیٹی کے ساتھ نکاح کر لیا۔ پھر جب یہ افسوسناک خبر ہم لوگوں نے سنی تو میرے شوہر نے ہم سب کو بہت مارا پیٹا اور ہم سب کا منہ بند کروا دیا اور کہنے لگا، اگر اس کے بارے میں تم نے کسی سے بھی کچھ بھی کہا تو میں تم سب کو جان سے مار دوں گا۔ کچھ دنوں تک ہم لوگوں نے ڈر اور شرم کے مارے کسی سے کچھ بھی بات نہیں کی اور اس دوران میرا شوہر میری بیٹی پر ظلم کرتا رہا۔ پھر تیسرے دن میں نے اپنے بھائیوں کو پیغام بھجوا دیا۔ پھر میرے بھائی آئے اور میرے ظالم شوہر کے چنگل سے ہم سب کو چھڑا کر لے گئے۔ ایک ظالم باپ نے شراب اور شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے اپنی بیٹی کی زندگی برباد کر ڈالی۔ پھر وہ ظالم شخص دن رات شراب میں ڈوبتا گیا۔ وہ ہماری اتنی بددعا لے چکا تھا، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی۔ ہم نے ایک دن سنا کہ اس ظالم شخص کو وہ اپنے گھر میں تڑپ رہا ہے، وہ بری طرح سے چیخ چلا رہا ہے کیونکہ اس کا پیشاب اور پخانہ دونوں بند ہو چکا تھا، اس کا پیٹ پھول چکا تھا، اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جانے والا کوئی بھی موجود نہ تھا۔ ایسے ہی وہ 5 دنوں تک چیختا چلاتا رہا۔ پھر وہ کچرے کے ڈھیر پر جا کر کے مر گیا۔ اسے کوئی دفن کرنے والا نہ تھا، اس کی کوئی قبر تیار کرنے والا نہ تھا۔ اس کی لاش کو کتے نوچ نوچ کر کے کھانا شروع ہو گئے، اس کی لاش میں کیڑے پڑ گئے اور بدبو پھیلنے لگی۔ پیارے دوستو، دیکھا آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب۔ ایک باپ جو اپنی بیٹی کا محافظ ہوتا ہے، اس نے اس قدر اتنی گندی حرکت کر ڈالی کہ اس کا انجام ایسا ہونا ہی تھا۔ تو پیارے دوستو، اس پر آپ کو کیا کہنا ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔